अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इज़हारुल हक़, पेश खिदमत हेडलाइंस। तेलंगाना हुकूमत माह रवां सफ़ेद राशन कार्ड होल्डर्स को 15 किलो चावल मुफ्त सरबराह करेगी। तेलंगाना हुकूमत माह अगस्त में सफ़ेद कार्ड गिरंदों को 15 किलो चावल मुफ्त तकसीम करने का ऐलान किया है। अप्रैल और मई के महीने में मरकज़ी हुकूमत ने तमाम कार्ड होल्डर्स को 5 किलो चावल मुफ्त दिया था, लेकिन रियासती हुकूमत ने इसे तकसीम नहीं किया। चूँकि अप्रैल और मई के महीने में फ़ी माह 5 किलो चावल मुफ्त नहीं दिया गया था, इसीलिए इस माह जुलाई में फ़ी यूनिट 10 किलो चावल तकसीम किए गए थे। इलावाजी माह अगस्त में हर कार्ड गिरंदों की 15 किलो चावल मुफ्त देने की तैयारियां की जा रही है। कई सियासी रहनुमा बहुत जल्द सियासत में अपने वारिसों को पेश करने की जुस्तजू में लग गए हैं। मुश्तरका करीमनगर ज़िले रियासत की सियासत में एक ख़ास मकाम रखता है। तहरीकों की जन्म भूमि कहलाने वाला ज़िला शुरू से ही सियासी तौर पर मुतहर्रिक रहा है, जहां कुछ कायदीन अपनी पहली नस्ल को सियासत में लाने की तैयारी कर रहे हैं, वहीं पर कुछ अपनी तीसरी नस्ल की सियासत में लाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। इटेलर राजेंद्र के इस ऐलान के बाद कि वो हुजूराबाद के बजाय गजवेल में सीएम चंद्रशेखर राव के खिलाफ मुकाबला करेंगे, इसीलिए शायद अब जमुना रेड्डी इटेलर राजेंद्र की बीवी को हुजूराबाद से मैदान में उतारे जाने की खबरें आम हैं। गंगुला कमलाकर के बेटे गंगुला हरिहरन को सियासी एंट्री यकीनी बनाने की कोशिशें ज़ोरों पर हैं, जबकि अवाम इन सब अवामिल पर गौर व फिक्र कर रहे हैं। तेलंगाना में वोटर लिस्ट में इंदराज, हदफ, तफसीलात की दुरुस्तगी, पते की तब्दीली वगैरह के लिए दरख्वास्त का नया तरीक़ा पीर से नाफिजुल अमल। वोटर लिस्टों को आधार नंबर के साथ जोड़ने की मशक़ पीर से मुल्क भर में शुरू हो गई, लेकिन वोटरों के लिए अपना आधार नंबर देना लाजमी नहीं है। नए निज़ाम के तहत नौजवान ख़वातीन और मर्द जो 17 साल की उम्र को पहुंच चुके हैं, अब वोटर रजिस्ट्रेशन की दरख्वास्तों के अमल को आसान बनाने के लिए 1 अगस्त से तब्दीलियाँ दस्तयाब करवाई जाएंगी। आधार सिर्फ इस सूरत में जबकि रज़ाकाराना तौर पर दिया गया हो। मरकज़ी इलेक्शन कमीशन ने वोटर रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट को अपडेट किया है ताकि आधार नंबर को जमा किया जा सके। अलबत्ता फॉर्म 6B आधार नंबर दस्तयाबी की सूरत में इस्तेमाल किया जाएगा। आधार नंबर ना होने पर और नए नाम की फहरिस्त में शामिल करने से इनकार नहीं किया जा सकता। ग़िज़ाई अशिया पर गब्बर सिंह टैक्स, श्रीकुंडा चलापति का तंज़िया रिमार्क। श्रीकुंडा चलापति ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत दही, लस्सी, मक्खन, दूध, पनीर, गुड़, शहद, चीनी, चावल, गंदम, मुरमुरे वगैरह मरकज़ी हुकूमत ने खाने की भी किसी चीज़ की GST से इस्तिस्ना नहीं दिया है। 80% हिंदुस्तान की गरीबी जनता भी दही खरीदती है, यानी गरीबों की जेब पर भी GST लगा दिया गया है। इसके बावजूद सोशल मीडिया और मीडिया की कोई हरकत में नहीं आ रहा है, क्योंकि ये गब्बर सिंह टैक्स कहा जा सकता है। मगरबी बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी 3 अगस्त को अपनी काबीना में रद्दोबदल का ऐलान करेगी। चीफ मिनिस्टर मगरबी बंगाल ममता बनर्जी ने कहा कि 4 या 5 नए लोगों को काबीना में शामिल किया जाएगा। उन्होंने इस बात का इंकशाफ मीडिया के सामने किया है। उन्होंने कहा कि हमने वजीर सुब्रता मुखर्जी और सुधन पांडे को खो दिया है। पार्था चैटर्जी जेल में हैं, इसलिए इनके तमाम वजारतों को मुकम्मल किए जाएंगे। मेरे लिए अकेले इंतज़ाम करना मुमकिन नहीं है। पूरी काबीना को तहलील नहीं किया जाएगा, बल्कि नए वज़रा को शामिल किया जाएगा। सीनियर लीडर वीरप्पा मोइली, साबिक चीफ मिनिस्टर कर्नाटक ने कहा कि SR पाटिल कर्नाटक में CM उम्मीदवार के लिए सही लीडर हैं। साबिक चीफ मिनिस्टर वीरप्पा मोइली ने SR पाटिल के नाम को अवलियत दी है, जबकि सिद्धारामैया और पार्टी के रियासती महकमों के सरबराह DK शिवकुमार पार्टी के वजीर आला के उम्मीदवार के दौर में थे। DK शिवकुमार ने यह इशारा दिए हैं कि वो अवाम की हिमायत से वजीर आला का ओहदा संभालेंगे। पाटिल की सालगिरह की तकरीबात पर मोइली के तबसरों ने कांग्रेस की सफ़ों में एक गर्मा गर्म बहस छेड़ दी है। ऐसा मालूम होता है कि कांग्रेस को शिकस्त देने के लिए कोई बाहर के आदमी की ज़रूरत नहीं है। IT कंपनियां अब घर से काम के साथ भारी तनख्वाहों की पेशकश कर रही हैं, क्योंकि अक्सर मुलाजमीन दूसरी कंपनियों में मुंतकिल हो रहे हैं।
IT کمپنیوں کے لیے ملازمین کی جانب سے دیگر کمپنیوں کو منتقل ایک درد سر بن گئی ہے۔ ٹاٹا کنسلٹنسی سروسز، TCS، وپرو، HCL جمی گھریلو IT کمپنیاں ان مسائل کو روکنے کے لیے تخفیف کے اقدامات کیے ہیں اور باصلاحیت افراد کی زیادہ تنخواہوں پر ملازمت فراہم کی جائے گی۔ وپرو نے کہا کہ وہ اپنے ملازمین کو ہر 3 ماہ میں ترقی دے گا اضافے کے ساتھ، جبکہ TCS کا مجموعی خالص منافع 5.2% بڑھ کر 45,411 کروڑ ہو گیا ہے، جبکہ 2022 میں 16% اضافے کے ساتھ 52,758 کروڑ ہو گیا ہے۔ وپرو نے جون 2022 کے سہ ماہی میں 2,563 کروڑ کی آمدنی کا اعلان کیا ہے، جو بڑھ کر 3,283 کروڑ ہوا ہے۔ ایسے میں ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کرنا دشوار نہ ہوگا، لیکن ملازمین کی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقلی پر پابندی غیر منصفانہ عمل ہوگی۔ وزارت ریلوے انکوائری دفتر کا نام تبدیل کر کے انکاؤنٹرز کا نام سہیوگ رکھا گیا ہے۔ ریلوے بورڈ مسافر مارکیٹنگ ایگزیکٹو ڈائریکٹر نیرج شرما نے ایک حکم جاری کیا ہے، جس کے مطابق اب انکوائریوں کا کاؤنٹر کی جگہ سہیوگ کاؤنٹر کام کریں گے۔ ریلوے بورڈ نے تمام ریلوے کے زونل دفاتر کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ محکمہ ریلوے، جو کہ وقت کے ساتھ ریلوے میں بہت سی تبدیلیاں لا رہا ہے، حال ہی میں انکوائری کاؤنٹرز کے نام تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسرائیل کے اوسان خطہ حزب اللہ نے نشر کی اسرائیلی بحری جہاز کی تصویر۔ ہم کسی بھی اسرائیلی جہاز اور گیس فیلڈ کو تلاش کر کے تباہ کر سکتے ہیں، حزب اللہ کے رہنما حسن نصر اللہ کا بیان۔ گزشتہ ہفتے ایک انٹرویو کے دوران حزب اللہ کے رہنما حسن نصر اللہ نے کہا کہ مسلح گروپ کو کریش اور کسی بھی دوسرے اسرائیلی گیس فیلڈ کو تلاش کر کے حملہ کر سکتا ہے۔ اس خصوص میں حزب اللہ نے ایک ویڈیو نشر کی ہے جس میں اسرائیلی سمندری تیل اور گیس کی صنعت میں شامل جہازوں کو دکھایا گیا ہے اور وقت کے ساتھ کھیلنے کے خلاف متنبع کیا گیا ہے، جس سے سمندری سرحد کی حد بندی کے مذاکرات کے دوران فوجی کشیدگی کے خطرے کی نشاندہی کی گئی ہے۔ اسرائیل اور اردن کے 28 سالہ تعلقات کو اگلے مرحلے میں لے جانے کے لیے مشترکہ انڈسٹریل پارک بنانے پر اتفاق کیا ہے، جہاں دونوں ممالک کے تاجر اور ملازمین بلا روک ٹوک آ جا سکیں گے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم یائر لپید اور اردن کے بادشاہ شاہ عبداللہ دوم کے درمیان گزشتہ ہفتے عمان میں ہونے والی ملاقات کی تفصیلات سامنے آ گئی۔ اس ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے 1994 میں امن معاہدے کے وقت پیش کی گئی مشترکہ انڈسٹریل پارک تجویز کو عملی جامہ پہنانے کا اتفاق کیا ہے۔ سرحد پر بنائے جانے والے انڈسٹریل پارک اردن گیٹ وے پارک کے ٹرمینل کی تعمیر اسرائیلی ایئرپورٹ اتھارٹی کے سپرد کی گئی ہے۔ یہ گیٹ وے انڈسٹریل پارک میں دلچسپی رکھنے والے اسرائیل اور اردن کے تاجروں کے لیے کراسنگ ایریا ہوگا، جہاں سے وہ پیدل چل کر بھی بلا روک ٹوک انڈسٹریل پارک میں آ جا سکیں گے۔ انڈسٹریل پارک میں اسرائیل اور اردن دونوں ہی کی کمپنیاں ہوں گی۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے امریکہ کو سب سے بڑا دشمن قرار دیا۔ پوٹن نے نیوی ڈے کے موقع پر سینٹ پیٹرسبرگ میں تقریب میں شرکت کی اور نئے نیول ڈاکٹرین پر دستخط کیے۔ روسی نیوی ڈاکٹرین میں امریکہ کو سب سے بڑا دشمن قرار دیا ہے۔ صدر پوٹن نے تقریر میں کہا کہ روس کی افواج کسی بھی جارحیت کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ انہوں نے آنے والے مہینوں میں بحریہ کو ہائپرسونک زٹکون کروز میزائل دینے کا اعلان بھی کیا۔ امریکہ کی دنیا کے سمندروں پر حکمرانی کی اسٹریٹجک پالیسی کو روس کے لیے بڑا خطرہ قرار دیا گیا ہے۔ افغان پولیس اہلکار کے مطابق طالبان فورسز اور ایرانی سرحدی محافظوں کے درمیان جھڑپوں میں افغانستان کا ایک اہلکار ہلاک۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق جنوبی افغان صوبے نیمروز کے پولیس ترجمان بہرام حق مل نے بتایا کہ ہمارے پاس ایک ہلاک اور ایک زخمی ہوا ہے، لیکن تصادم کی وجہ ابھی تک واضح نہیں ہوئی ہے۔ نیم سرکاری خبر رساں ایجنسی فارس نے ایران کے سرحدوں علاقے پر ہرمند کے گورنر مسام ہرازنی کے حوالے سے بتایا کہ جھڑپیں رک گئے ہیں
اور کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ایران کی تسنیم خبر رساں ایجنسی کا کہنا ہے کہ جھڑپیں اس وقت شروع ہوئی جب طالبان فورسز ایک ایسے علاقے میں اپنا جھنڈا لہرانے کی کوشش کی جو کہ افغان علاقہ نہیں تھا۔